बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको ताज़ा सलाम पहुँचे। जी शुएब साहब, क्या है आज का हमारा पहला सवाल? सर, ये सिबगा के अलावा 8 और लोगों ने पूछा है। सर, ये मलिक रियाज और उसकी बेटी का क्या मामला है? आपकी राय और रहनुमाई का इंतज़ार है। ये जिन 8 लोगों ने पूछा है वो उनमें अलाउद्दीन, सबा, बाज़िगा, अहसन, मोहम्मद ख़ान, सफ़िया, शिबली और आयशा अली शामिल हैं। जी जनाब, सवाल क्या है? पूरा भिड़ों का छत्ता है जिसको हाथ लगाना अच्छा खासा क्रिटिकल इशू है, लेकिन मेरा ख्याल है अभी तक लोग उस पर बात करना चाह रहे हैं तो हमें उस पर बात कर लेनी चाहिए। इस सवाल के कई पहलू हैं। इस सवाल में कई लोग हैं जिनकी वजह से इस पर गौर करना चाहिए। पहले तो ये देखें कि ये इशू उठाया किन लोगों ने है, इसके बेनिफिशरी कौन है। बेनिफिशरी क्या ख़ानदान के लोग हैं या बाहर के लोग हैं, या वो लोग हैं जो सोसाइटी में बिल्कुल एक आज़ादी चाहते हैं, मादर पिदर आज़ादी, जहाँ कोई वैल्यू ना हो, जहाँ कोई ख़ानदान ना हो, जहाँ कोई रिश्ता ना हो, जहाँ कोई कदर ना हो। एक साहब हैं जिनका नाम मलिक रियाज है। आप सोचिए, उसमें से बेशतर लोगों का कभी से वास्ता नहीं पड़ा होगा, पर मुझे इतना अंदाज़ा है कि अगर मलिक रियाज साहब पाकिस्तान से बाहर किसी मुल्क में होते तो वहाँ के लीजेंड होते। बहुत से लोग उनसे सिर्फ उनकी दौलत की जेलसी की वजह से एक हसद होता है, इतना ज़्यादा उनसे हसद करते हैं। उन्हें लगता है कि चूँकि ये हर मसले का हल इनके पास मौजूद है और अमलन मौजूद भी होता है। अब इस पूरे मसले में अगर उनका कोई बहुत रोल बनता है तो सिंपल ये कि वो एक बेटी का बाप है। जिस बेटी के मियाँ ने धोखा दिया तो उसमें बाप का क्या कसूर है? यानी बाप को गालियाँ देना, बाप के बारे में पूरी कंपेन, ठेकेदार, यानी क्या जालमाना बात है और इससे ज़्यादा अहमकाना बात है। एक साहब कराची के हैं जिन्होंने ज़िंदगी में कभी कोई अच्छा काम नहीं किया। उनकी हर बात, उनका हर जुमला, उनका हर प्रोग्राम इस सोसाइटी की जड़ों को तहस नहस करता है। वो कंपेन कर रहे हैं। एक साहब जो यहाँ से एक मशहूर चैनल है, रिपोर्टर को जाना चाहिए, रिपोर्टर नहीं गया, जीएम साहब पहुँचे हुए हैं सिर्फ अपनी रिलेशनिंग और अपनी न्यूसेंस बढ़ाने के लिए कि मैंने ये किया है। यानी लोग जिसको बुरा कह रहे हैं उसकी निगाहों में आने के लिए, अच्छा होने के लिए या उससे बार्गेन करने के लिए एक दौड़ में लगे हुए हैं। एक वकील साहब दरम्यान में टपक पड़े, बाद में पता चलेगा कि इसका बराह रास्त किसी से ताल्लुक़ होगा। वैसे तो ये वकील साहब हमारे प्यारे खान साहब के सगे भांजे हैं। एक दफ़ा पहले भी जब वकला का मामला हुआ था डॉक्टरों के साथ, तो ये उसमें ये आगे जाके इन्होंने हमला किया था उस पे, हॉस्पिटल पे, और बाद में फिर रोते हुए माफ़ी मांगी थी और पीछे हटे थे। उन्हें ये लगा है कि ये बहुत अच्छा मामला है जिसमें आगे चल के उनकी शोहरत भी हो जाएगी, लाइव इंटरव्यू भी आ जाएंगे। उनकी गुफ्तगू सुने तो आपको हैरत होती। जो असल मामला है एक बीवी उसके मियाँ का मामला है। एक बीवी जिसका एक बच्चा है और एक मियाँ है, और मियाँ ऐसा है जो बीवी के अखराजात पे पल रहा है, यानी लेपालक किस्म का मियाँ है। और वो उसने एक घर वो है और एक घर उसने अजाफी लिया हुआ है, अपने एक्सपेंस से नहीं, अपनी बीवी और अपने ससुर के एक्सपेंस से। और वहाँ उसने किसी कीप को रखा हुआ है, उर्दू में आसान लफ्ज़ों में कहते हैं किसी रखेल को रखा हुआ है। खूबसूरत चेहरा होना, खूबसूरत जिस्म होना, इसका मतलब उस फ़र्द के लिए, उस लड़की के लिए आने वाले 5-7 सालों में इतना पैसा जमा करना है कि जिसमें अगली 20-25 साल की ज़िंदगी अच्छी गुजरे। ये उसका टारगेट है। पर बीबी तुम्हारे इस तर्ज़ अमल से इस सोसाइटी में जो रिश्ते टूटते हैं, जो लोग बदी की तरफ जाते हैं, जो लोग गुनाह की तरफ जाते हैं, उसका ज़िम्मेदार कौन है? किसी और को ठहराया जाएगा? तुम्हारे पाँव से ज़रा सा खून निकला है, तुमने लोगों के जज्बात का खून किया, लोगों के रिश्तों का खून किया, लोगों के एतबार का खून किया, एतमाद का खून किया, वो नज़र नहीं आ रहा। और आप अंदाज़ा करें कि ऐसे मौक़ों पे हमदर्दी लेने के लिए आप बेच क्या रहे हो? इत्काफ़, ला हौला वला कुव्वत। इत्काफ़ कहाँ से आ गया? यानी अगर आप इत्काफ़ करके जो वहाँ हालात हैं वो इत्काफ़ वाले हालात लगते हैं आपको? वो साहब बाहर खड़े, अपनी बीवी और ज़ाहिर है कोई खाला होगी, वो भी उनका रिश्तेदार है, वहाँ वो माफ़िया मांग रहा है, मुझे गोली मार दो, अंदर मत जाओ। अंदर इत्काफ़ नहीं छुपा हुआ था, अंदर गुनाह छुपा हुआ था। सो अंदर जाके अगर लड़की की खाला ने या उसकी बहनों ने या फुप्पियों ने, जो भी उनके इज़्ज़ा व कारब थे, ऐसे मौक़ों पे क्या लोग फूल लेके जाते हैं?
پھولوں کے ہار تو نہیں لے کے جاتے, نہ جا کے اوپر برساتے ہیں, گالیاں ہی نکالتے ہیں. اور عام طور پہ ایسے موقعوں پہ جو کمزور ہوتی ہے انسان کی ایموشنل کیفیت, اس میں یہی کرتا ہے. لیکن ہم چیزوں کو کبھی انصاف کے ساتھ دیکھنے پہ آمادہ نہیں ہوتے, کبھی اس کی سوشل جو فریمنگ ہے اس میں رکھ کے معاملے کو نہیں سمجھتے. اصل قصوروار کون ہے؟ عثمان, جس نے یہ کھیل رکھی ہوئی ہے. سو ہی از کلپریٹ, بینیفیشری وہ ہے. اب جو اس لڑکی کو اور عثمان کو سپورٹ کرے گا, وہ جرم کو, وہ گناہ کو, وہ زنا کو سپورٹ کرے گا. اچھا, جو بے وجہ بہت سے خاندانوں میں لڑائیاں جھگڑے ہوتے ہیں, اس پہ ایف آئی آریں بھی ہوتی ہیں, تو ایف آئی آروں میں تھوڑی سزائیں تھوڑی ہو جاتی ہیں, ایف آئی آریں بعد میں سیٹل ہو جاتی ہیں. اب اگر ان کو کوئی ڈرانا چاہے, ان کی بیٹی کو, ان کی بیوی کو, یا ان کی خالیں, ان سب کو کس بات سے ڈرائیں گے کہ اپنے ہی گھر جا کے اپنے میاں جو ان کے ایکسپینسز پہ پل رہا ہے اس کو منع کیا, یا اس کی وہاں اس عورت کو دھمکیاں دیں, یا اس کو سخت جملے کہے ہوں گے. سو چیزوں کو اس اینگل سے دیکھنا چاہیے. اب اس میں جو کھلاڑی آگے ہیں, جو سوشل میڈیا پہ جو مزے لے رہے ہیں, اس میں سے بیشتر وہ ہیں کہ جن کی زندگی میں جب ان کو موقع ملے گا وہ یہی کام کریں گے. اس میں بہت سارے وہ لوگ ہیں جو کہیں نہ کہیں یہ کام کر رہے ہوتے ہیں, وہ میل ہوں یا فیمیل ہوں, کیونکہ جس چیز کو جو پسند کرتا ہے وہ اسی طرز زندگی کو جینا چاہتا ہے. ملک صاحب کا جو جتنا نام زیادہ لے گا, اس کا مطلب ہوگا دل میں اس کے حسرت اور آرزو اس طرح کی اٹھتی ہے کہ میں ویسا بن جاؤں. اس کو جب موقع ملے گا وہ یہی کرے گا, ویسا بننا چاہے گا, طاقتور اور اسٹرانگ, اور مالی طور پہ بھی اور سیاسی طور پہ بھی. پر جیلسی جو اصل میں آپ کو ناانصافی کی طرف لے کے جاتی ہے. یہ واقعہ ہے, بہت بڑا کوئی حادثہ نہیں ہے, پر واقعات پہ ہم اس طور پہ منفی اور اوور ریئیکٹ کرنے کے عادی ہیں کہ لگتا ہے کہ اس وقت دنیا کا سب سے بڑا ایک واقعہ ہو گیا ہے. آئندہ بھی زندگی میں مختلف چھوٹے بڑے واقعات ہوتے رہتے ہیں. ہر واقعے کی عمر ہوتی ہے 3 دن یا 4 دن. الزامات کی بھی عمر ہوتی ہے, لیکن جو الزامات لگانے والے ہیں ان کے کھاتے میں لکھا جاتا ہے. یہاں پولیس کی ایف آئی آر میں سے مٹ جائے گا, پر ایک اور ایف آئی آر بھی ہوتی ہے جہاں سے یہ لفظ کبھی نہیں مٹتے. وہ لوگ جو گالیاں نکالتے ہیں, وہ لوگ جو خود فیصلے کرنے بیٹھ جاتے ہیں, وہ لوگ جو دوسروں کے اجڑتے گھروں کو مزید اجاڑنے میں لگ جاتے ہیں, وہ لوگ جو کبھی حق کے ساتھ, سچ کے ساتھ, اچھائی کے ساتھ کھڑے نہیں ہوتے. فیصلہ جب بھی کرنا چاہیے, رائے جب بھی دینی چاہیے, تو عام طور پہ کسی اصول پہ دینی چاہیے, وہ افراد کے معاملے میں نہیں دینی چاہیے. اب ہمارا ان سے نہ کوئی کبھی واسطہ پڑھا, نہ کبھی آئندہ پڑھے گا, پر لیکن جو سچی بات یہ ہے, فیملی کے سٹرکچر میں جو بھی تیسرا بندہ آئے گا بنا کسی رشتے کے, بنا کسی قانونی تحفظ کے, اور بنا کسی اخلاقی بائنڈنگ کے, اس کو دراندازی کہا جائے گا نا. اسی سوسائٹی نے اس کے لیے 2 نام رکھے ہوئے ہیں, دونوں نام قابل نفرت ہیں. اگر آپ اس کے لیے اس کو الاؤ کریں گے تو بالکل آس پاس والے ملکوں میں پھر دیکھ لیجئے, جہاں جہاں آپ یہ الاؤ کرتے جاتے ہیں وہاں سوسائٹی کا ہر گھر برباد ہوگا. ہر وہ آدمی جو چاہے 1000 روپیہ کماتا ہو, وہ بھی شام کو کسی ایسی جگہ پہ جائے گا جہاں جانے کا خواب دیکھے گا. جو 10,000 کماتا ہوگا, 10 لاکھ کماتا ہوگا, وہ کوشش کرے گا کہ کسی ایسی ہی لڑکی کو ہائر کرے اور اس کو اپنے لیے مختص کر لے, رکھ لے. تو آپ گناہ کی بائنڈنگ اور گناہ کے ایک پورے لوازمات کی سپورٹ کرنے کا مطلب ذرا غور کرنا چاہیے. خود آپ کے اپنے دل میں کیا ہے؟ اگر آپ کی اپنی آرزو ویسی ہے, اوکے فائن, دین گو فار دیٹ. پر اگر آپ خود اچھے ہو, آپ کا خون اچھا ہے, آپ کی اخلاقی بائنڈنگ اچھی ہے, اور آپ اس دنیا کے مالک اور خالق کی ایک گیون اصولی اخلاقی قانونی پوزیشن ہے, آپ اس کے ساتھ کھڑے ہیں, تو آپ کی رائے اور ہونی چاہیے. یہ 8 لوگ اور ان سے جیسے اور بہت سارے اچھے اور سلجھے ہوئے لوگ جو اپنی رائے قائم کرنے سے پہلے تینوں پہلو دیکھنا چاہتے ہیں, بس انہی کے لیے میں نے یہ عرض کی. باقی اگے تیرے پاگل اچھی ہے. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.